किस कदर अजीबो गरीब और नाइंसाफी के जुमरे में आती है। और भी बहुत सारे मौज़ूआत हैं, लेकिन हम अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। मेरे साथ मुर्तज़ा सोलंकी साहब मौजूद हैं, हस्बे मामूल रोज़ की तरह अहमद नूरानी साहब हमें जॉइन कर रहे हैं, जिन्होंने ये स्टोरी ब्रेक की है, और आमिर गौरी साहब हमारा साथ देंगे प्रोग्राम में। प्रोग्राम के अगले हिस्से में हमें और भी गेस्ट जॉइन करेंगे, लेकिन सबसे पहले हम जो है गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं नूरानी साहब से। नूरानी साहब, वेलकम टू नया दौर। और हमें थोड़ा-सा ये जो आपने ऑडियो क्लिप रिलीज किया है अपनी वेबसाइट पर, और इसका जो आपने ऑडिट कराया है, हमें इसकी थोड़ी-सी सियाको सबाक बताएँ, नाज़रीन को भी पता लगे। और ये जो बात कही जा रही है कि ये ऑडियो ठीक नहीं है, ये आवाज़ उनकी नहीं है, वगैरह-वगैरह, इसके ऊपर भी ज़रा अपना कमेंट दीजिए। जी रज़ा। रज़ा, इस तरह से है कि जो भी सहाफ़ी शोबे सहाफ़त से वाबस्ता होते हैं, उन्हें खबर के हवाले से चीज़ें मिलती रहती हैं, और सहाफ़ी का एक बुनियादी फ़र्ज़ यही होता है कि उसको जहाँ से भी जो भी खबर मिले, वो उसकी पूरी तरह से तस्दीक करे उसको जारी करने से पहले। तो मुझे कोई आज से 2 माह कबल ये वाली ऑडियो रिकॉर्डिंग मिली, और मैंने साफ ज़ाहिर है कि इसको शक की नज़र से ही देखा अपने तौर पे भी। उसमें 2 मराहिल थे, एक ऑडियो रिकॉर्डिंग होने के हवाले से, कि पहले तो जो मेन वॉइस है उसमें मोहतरम साकिब निसार साहब की, क्या ये उन्हीं की है या नहीं है? और दूसरा कि क्या ये ऑडियो किसी भी हवाले से टेम्पर्ड तो नहीं है? तो उसमें जो सबसे पहली चीज़ थी वो ये थी कि बहुत ही अहम लोगों का और इदारों का ज़िक्र था, और ये चीज़ बड़ी वाज़ेह थी कि ऐसी कोई भी खबर सामने आने की सूरत में कोई कानूनी कार्रवाई भी हो सकती है। और अमेरिका में रहते हुए आपको बहुत ज़्यादा मोहतात होना था, हर तरह से तहकीकात करनी थी। तो मैंने सबसे पहला मरहला तो ये किया कि इसकी जो वॉइस रिकॉग्निशन थी वो करवाई, कि क्या वाक़यतन ये वॉइस ओरिजिनली वही है या नहीं। उस मकसद के लिए हमें एक दूसरा वॉइस सैंपल चाहिए था। तो वो बजाय कहीं से अरेंज करने के या कहीं से लेने के, मैंने हुकूमत पाकिस्तान की जो ऑफिशियल वेबसाइट्स हैं, मिसाल मैं देता हूँ, तो जो हमने सैंपल लिया वो एक रेडियो पाकिस्तान की एक वेबसाइट है, जिसका radio.gov.pk होता है, मतलब वो गवर्नमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट होती है। तो हमें वहां से उनकी बहुत से सैंपल्स मिले कि, और उसकी ऑथेंटिसिटी ये थी कि वो ऑफिशियल गवर्नमेंट की वेबसाइट थी। तो वो सैंपल और ये सैंपल देके पहले तो वॉइस रिकग्निशन हुई, जो कि 100% उसका रिजल्ट आया मुख्तलिफ जगहों से। उसके बाद फिर अगला मरहला सबसे अहम था, क्योंकि जैसा कि आपने आज देखा भी सही, और मैं हंस रहा हूँ कल से, कि वो मुख्तलिफ तरह की वॉइसेस को जारी करके कह रहे हैं कि देखें ये वाले फिक्रे या ये वाले लफ्ज तो यहाँ भी बोले थे, तो ये काट के बनाया गया है। तो वॉइस रिकग्निशन फिर बहुत अहम नहीं रह जाती, असल चीज होती है कि ऑडियो टेम्पर तो नहीं हुई। अच्छा, अब टेम्पर को भी मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ। टेम्पर 3-4 तरह से होती है। एक तो ये होती है कि जॉइंट्स मिलाए जाते हैं, कि इधर से बात कही, इधर से कही, इधर से कही, वो किसी और कॉन्टेक्स्ट में कही गई थी, तो उनको मिला के एक ऑडियो बना दी गई। इसे जॉइंट्स कहते हैं, जॉइंट्स को मिलाना। इसी तरीके से इंसर्शन होती हैं बीच में, डिलीट किया गया होता है मुख्तलिफ जगहों से। तो ये मुख्तलिफ पैरामीटर्स होते हैं किसी भी एक ऑडियो के, जिसके जरिए आप किसी ऑडियो को टेम्पर कर सकते हैं। तो उसके लिए भी मैंने पहले अपने तौर पे, एक कोई फैसिलिटी थी हमारे आसपास एक तालीमी अदारे में, हमने पहले वहां से उसकी लैब में से वो सारा चेक करवा लिया, जो कि बिल्कुल ठीक था। हमारे यहाँ एक प्रॉब्लम ये होता है कि यहाँ पे जो भी इस तरह की फैसिलिटीज हैं, वो कोर्ट में कोई केस चल रहा हो तो उसकी प्रोसीडिंग के लिए वो करते हैं, कोर्ट को रिपोर्ट देते हैं, इंडिविजुअल्स को नहीं देते बात जगहों पे। तो हमने फिर एक फोरेंसिक जो लैब थी उनके ऊपर रिसर्च की। तो एक बेहतरीन फोरेंसिक लैब, जिससे हम एक मीडिया के इदारे के लिए, मीडिया की रिपोर्ट के लिए हम एक फोरेंसिक करवा सकते थे, वहां पे हमने ये जमा करवाई। और उन्होंने इन तमाम पहलुओं पे जो मैंने अभी आपके सामने रखे कि वो जॉइंट्स तो नहीं है, इंसर्शन तो नहीं है, कोई डिलीशन तो नहीं है, उस हवाले से अलहदा अलहदा फोरेंसिक उन्होंने करके एक रिपोर्ट जारी की, जिसमें उन्होंने बताया कि इस ऑडियो में किसी भी तरह की कोई भी एडिटिंग नहीं की गई।
جب یہ دونوں چیزیں مکمل طور پہ ہمیں یقین ہو گیا کہ یہ بات ثاقب نثار صاحب کی ہی ہے, انہوں نے ہی کی ہے, اور اس کا کانٹیکسٹ بھی کلیئر ہو گیا یہ وہ کب کر رہے ہیں. ایک چیز یہ ہوتی ہے کوئی ایسی چیز آپ کے سامنے آ جائے جو اگلے بندے سے توقع ہی نہیں کی جا سکتی. اس کے لیے میں نے وہ پچھلا ریکارڈ, ایک تو میں خود رپورٹ بھی کرتا رہا جب یہ کیس چل رہا تھا, تو وہ پورا کیس بھی اٹھا کے دوبارہ سے دیکھا کہ اس وقت ثاقب نثار صاحب کیا کیا چیزیں کر رہے تھے. کچھ تو گوسپس چل رہے ہوتے ہیں, کچھ ہوتے ہیں ہارڈ کور ڈاکومنٹری ایویڈنس. اور مثال کے طور پہ کہ کیا ان کا یہ انٹرسٹ کہیں کسی اور جگہ سے عیاں ہوتا ہے بھی کسی بھی طریقے سے جو فیصلہ ہے وہ 25 جولائی 2018 کے عام انتخابات سے پہلے آ جائے. تو اس حوالے سے بھی ایک انڈینائبل ڈاکومنٹری ایویڈنس جو کہ سپریم کورٹ کا اپنا فیصلہ ہے کہ جب ایون فیلڈ ریفرنس میں یہ والی عدالت جو ہے جب یہ کیس سن رہی تھی تو انہوں نے, ان کے پاس وہ ٹرائل کمپلیٹ نہیں ہو پا رہا تھا. ٹرائل کے بہت سارے پروسیڈنگ, بہت سے لوازمات ہوتے ہیں جو پورے کرنے ہوتے ہیں. تو اس جج نے سپریم کورٹ سے ٹائم مانگا کہ ہمیں کچھ مزید ٹائم دیا جائے تاکہ ہم اس کو مکمل کریں. تو ثاقب نثار صاحب نے ان کو جب ٹائم دیا تو انہوں نے واضح انداز میں لکھا کہ آپ کے پاس 4 ہفتے ہیں, 4 ہفتے کے اندر آپ نے یہ مکمل کرنا ہے. یہ 10 جون کی بات ہے رضا رومی صاحب. 10 جون کو انہوں نے 4 ہفتے دیے اور کہا کہ 10 جولائی تک مکمل کرنا ہے. 25 جولائی کو انتخابات تھے, یعنی کہ انتخابات سے 15 دن پہلے آپ نے ہر حالت میں مکمل کرنا ہے. اور یہاں تک ججمنٹ کے اندر لکھا, میں نے اس ججمنٹ کی کاپی لگائی ہے اسٹوری کے اندر, کہ چاہے آپ کو ہفتے کے دنوں میں ویکینڈ پہ تحقیقات کرنی پڑے, پروسیڈنگز کرنی پڑے, آپ نے فیصلہ لے کے آنا ہے یہ والا. اب آخری میرا ذمہ داری یہ رہ جاتی تھی کہ میں جن سے بھی جن کے بارے میں بھی اسٹوری کر رہا ہوں ان کو موقع دوں, ان کا موقف لوں. اس کے لیے میں نے ثاقب نثار صاحب کو باقاعدہ کال کی. پہلے میں نے ان سے جنرل سوالات کیے, کچھ باتیں انہوں نے آف دا ریکارڈ کی جو میں نے اسٹوری کا حصہ نہیں بنائی. اس کے بعد میں نے ان کو اسپیشلی ریکویسٹ کی کہ میں کچھ باتیں آپ سے آن دا ریکارڈ کرنا چاہتا ہوں. تو آپ یقین مانیں, آپ ان سے پوچھ بھی سکتے ہیں, بات بھی کر سکتے ہیں, کہ میں نے ان کو یہ ساری بات جو میں نے ابھی آپ کے سامنے کہی کہ کیسے مجھے آڈیو ملی, کیسے میں نے وائس ریکگنیشن کی, کیسے میں نے اس کے لیے ایک فورینزک لیب سے اس کا مکمل ٹیسٹ کروایا تمام پہلوؤں کا, یہ میں نے سارا ایکسپلین کیا ثاقب نثار صاحب کو مکمل طور پہ. پھر میں نے ان سے ان کا موقف مانگا اور انہوں نے جو باتیں بھی کہی لکھ دی. ایک بات میں ریپیٹ کر دیتا ہوں, بہرحال جو انہوں نے بہت ہی وثوق سے کہی کہ ان سے قدر ان کا موقف دینا بھی میری ذمہ داری ہے جب جب میں یہ بات کروں. انہوں نے کہا کہ اس پورے عرصے میں میرے سے پاکستان آرمی یا آئی ایس آئی کے کسی افسر نے کبھی کسی بھی حوالے سے بالکل رابطہ نہیں کیا, نہ مجھ سے اور نہ میرے کسی اور جج سے. اور یہ بات میں آپ کو پوری ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں کہ پاک فوج یا آئی ایس آئی کے لوگ رابطہ نہیں کرتے. میں نے ان کو یہاں تک کہا کہ آپ سے نہیں کرتے, ہم میڈیا سے ہیں, ہم سے تو رابطہ کیا. میں نے کہا میرے سے تو جو رابطے ہوئے میں نے تو وہ لکھ کے سپریم کورٹ میں جمع کروائے, اور وہ تو کچھ بھی چلانے نہیں دیتے تھے. وہ خود سامنے آ کے کوئی ڈھکے چھپے نہیں, وہ روکتے تھے میڈیا کو. میں نے کہا میں نے افسران کے نام لکھے ہیں آئی ایس آئی کے بھی, فوج کے بھی, جو یہ کام کرتے تھے. تو یہ بڑی حیران کن بات ہے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ عدلیہ کے حوالے سے کبھی کسی طرح کا بھی رابطہ نہیں کیا گیا. انہوں نے کہا کہ بہرحال میں آپ کو عدلیہ کا بتا رہا ہوں کہ عدلیہ پہ کسی قسم کا دباؤ نہیں تھا, اور مجھ سے یا کسی بھی جج سے پاک فوج یا ایسے کسی افسر نے کبھی رابطہ نہیں کیا. یہ ان کا موقف تھا. تو یہ سب چیزیں میں نے اپنی مکمل تحقیقات کے بعد لوگوں کے اور آپ کے سامنے رکھی. آپ مزید جو بھی سوال کرنا چاہیں. بہترین بہترین, بہت شکریہ احمد.